बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज मैं आखिरी मरतबा एक्सप्रेस से आपसे मुखातिब हूँ। आज हमारा आखिरी शो है। 18 साल आपके साथ हमारी रफाकत रही, और अगर हम ये सोचें कि जब ये प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था तो उस वक्त कोई बच्चा पैदा हुआ था, तो अब ना सिर्फ वो बालिग हो चुका है बल्कि उसके पास शनाख्ती कार्ड भी है और वो वोट देने के काबिल भी हो चुका है। तो बड़ी एक लंबी एसोसिएशन थी, और इस एसोसिएशन में कई किस्म के तलातम भी आए, कई वेरिएशंस भी आई, कोई अच्छे भी हुए, कुछ बुरे भी हुए, अच्छे प्रोग्राम भी हुए, बुरे प्रोग्राम भी हुए, लेकिन बहरहाल वो माजी का हिस्सा बन गया। और वक्त के बारे में कहते हैं कि इसने गुजर जाना होता है। दूसरा, इस कायनात के अंदर, इस सरजमीन के ऊपर, इस ज़मीन के ऊपर, इस यहाँ पे या इस दुनिया के अंदर हर चीज़ ने ख़त्म हो जाना। तो एक सिलसिला जो आज से 18 साल पहले टेलीविज़न स्क्रीन के ज़रिए आपसे स्टार्ट हुआ था, कल तक के नाम से इस एक्सप्रेस टेलीविज़न पे, तो आज वो इख्तिताम पज़ीर हो रहा है। आखिरी आपके साथ प्रोग्राम है, और इस दौरान अगर मुझसे कोई गलती हो गई तो मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। मेरे तमाम साथी जिन्होंने मेरा बड़ा भरपूर साथ दिया, उस सब का मैं शुक्रगुजार भी हूँ, और इन सब के लिए दुआ गो भी हूँ कि अल्लाह ताला इनको और तरक्की दे, और इनके लिए रास्ते, अगर उसके अंदर कोई रुकावटें हैं तो उनको ख़त्म भी करे। वक्त जो होता है ये एक बड़ी दिलचस्प किस्म की चीज़ होती है। इसने बहरहाल गुजर जाना होता है, और इसके बारे में कहते हैं कि सारे लोग ही चले जाते हैं। मसलन बादशाह भी चला जाता है, गुलाम भी चला जाता है, जालिम भी चला जाता है, मजलूम भी चला जाता है, और मालिक भी चला जाता है, मुलाजिम भी चला जाता है, आका भी चला जाता है, और जो मस्कीन होते हैं वो भी चले जाते हैं। हर चीज़ दुनिया से रुखसत हो जाती है। आज मैं रुखसत हो रहा हूँ, कल आप रुखसत हो जाएंगे, कल उसके बाद आने वाले रुखसत हो जाएंगे। ये एक ज़मीन का, इस कायनात का, इस वक्त का एक दस्तूर है, और उस दस्तूर के लिहाज से आपका और मेरा ताल्लुक आज ख़त्म हो रहा है। मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं आपके लिए बहुत दुआ करूँगा। और इसके बाद ये फ़ैसला अभी करना बाकी है कि मैंने आगे क्या करना है। मैं किसी टीवी पे शो करूँगा, या कॉलम लिखूँगा, या फिर नए सिरे से अपना एक नया कैरियर स्टार्ट करूँगा। ये तकरीबन 10-15 दिन के बाद इसका मैं फ़ैसला करूँगा, और अगर फ़ैसला हुआ तो डेफिनेटली आप तक पहुँच जाएगा, और अगर ना हुआ तो बस आप इसको आखिरी आवाज़ समझें। बहरहाल आज के प्रोग्राम की तरफ आते हैं। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। शौकत यूसुफजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दानियाल साहब का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग उनके साथ है, और शौकत यूसुफजई साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक रखते हैं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में जमील अहमद खान साहब होंगे, सफ़ीर हैं और पूरी ज़िंदगी इनकी सवारतकारी में गुजरी। मौज़ूआत 3 हैं। एक तो इस्तांबुल में पाकिस्तान और तालिबान के मुज़ाकरात का फाइनल राउंड स्टार्ट हो गया, और कहा यह जा रहा है कि ब्रेक थ्रू मुतवक्को है। ब्रेक थ्रू क्या हो सकता है, ये डेफिनेटली आज के शो में डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ कल 27वीं तरमीम सेनेट के अंदर पेश कर दी जाएगी, और बड़ी मेजर किस्म तरमीम है। अब इसमें इतनी जल्दी क्यों है, और ये क्यों कहा जा रहा है कि एतवार तक इसको मंजूर भी करवा लिया जाएगा, ये भी आज के शो में डिस्कस होगा। और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC का इस वक्त उसकी मीटिंग जारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन क्या है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या करना चाहती है, ये भी इसी शो में डिस्कस किया जाएगा। दानियाल साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आना। सर, ये फरमाइएगा कि इसके अंदर अर्जेंसी क्या है 27वीं तरमीम में, और क्यों दिन रात काम करके कल कैबिनेट का इजलास होगा, फिर सेनेट में पेश कर दी जाएगी, और फिर कहा जा रहा है कि शायद हेड काउंट जो है वो एतवार को हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जी चौधरी साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो। और चौधरी साहब, जिस तरह आपने कहा, आपने तो ये आपका एक बड़ा ऑनरेबल और बड़ा ज़बरदस्त करियर एक्सप्रेस के साथ गुजरा है। और आई थिंक कि मैं अपने स्कूल गोइंग टाइम पे था जब आपका शो देखते थे, और A levels ख़त्म किया था, एंड वी बीन वाचिंग इट। एंड अल्लाह ताला ने फिर ये साबित की कि आपके पास बैठ के शोज़ किए, आपसे बड़ा कुछ सीखा, और इंशाल्लाह आगे भी सीखते रहेंगे। एंड दिस इज़ पार्ट ऑफ द जर्नी। एंड मैं बल्कि अभी ये सेटिंग समवेयर तो हमने कहा कि आप मीडिया के बहुत से लोग हैं जो आपसे सीख कर आगे बढ़े हैं, और आपके हाथ के लगाए हुए पौधे हैं। उन एक पौधों में मैं भी हूँ, जिसने आपसे अपनी सियासत की जो शुरुआत, आपसे बहुत चीज़ें सीखी। सर, आईनी तरमीम की अगर चौधरी साहब बात करें तो देखें, अगर कल ही तो बात, अगर जो 27वीं तरमीम की अगर बात करें तो 27वीं तरमीम हकीकत में जो 18वीं तरमीम है उसके रूह को असल तरीके से एड्रेस करने की बात है। इसमें डेलीगेशन ऑफ पावर जो बहुत बड़ी चीज़ थी, और जो बहुत इंपॉर्टेंट मसाके जमहूरियत और इन तमाम चीज़ों के लिए अटमोस्ट इम्पॉर्टेंस रखती थी। और डेलीगेशन ऑफ पावर का जो कॉन्सेप्ट था, NFC अवार्ड और सूबों को पावर देना, वो था ही लोकल बॉडीज और लोकल सिस्टम के थ्रू। लेकिन उस पूरी चीज़ में एक गैप आ गया था, और वो गैप किधर था कि आपने बात तो की लोकल बॉडीज को एम्पावर करने की, या बात
لیکن آپ نے اس کا ذکر جو ہے آپ نے کر دیا لوکل باڈیز ایکٹ میں. آئین میں آپ نے کسی کو باندھا نہیں, آئین میں آپ نے ایک الیکشن کرانے کا کوئی فکس ٹائم نہیں کر دیا. آئی تھنک اس کی پہلی چیز جو پرپوز کی جائے گی اس میں جب ڈیلیگیشن آف پاور کا جو ٹو کانسیپٹ تھا 18 ترمیم کا, اس کو ایڈریس کیا جا رہا ہے. پھر اگر آپ اس میں جی جو مین چیزیں جو بڑی جسٹ اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ اندر تھنگ ہے. دیکھیں کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ دنیا میں کہیں بھی آپ جائیں, آپ ماشاء اللہ آپ سے زیادہ ٹریول کس نے کیا ہے, آپ جاپان کا لیگل سسٹم اٹھائیں, آپ یورپین فرانس کا اٹھائیں, یو ول سی اے روٹیشن. روٹیشن وائی؟ روٹیشن اس لیے کہ آپ ایک بندہ ایک پوزیشن پہ لامحدود ٹائم کے لیے بیٹھا ہے تو اس کے لائکس اور ڈس لائکس ہو جاتے ہیں, اس کے اپنے فار اور اگینسٹ لوگ آ جاتے ہیں, اور پورے گروپس, وہ ہیومن نیچر ہے, اپنا پورا ایک لائک مائنڈیڈ لوگوں کا گروپ بن جاتا ہے. اس روٹیشن کی جو بات کی جا رہی ہے اور ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنے کی بات کو میں اور آپ نہیں کریں گے, وہ باڈی کرے گی جو ان کو چوز کرتی ہے اور پہلے ان کو لے کے آتی ہے. تو وہ ایک باڈی جس کے پاس پہلے یہ پاورز ہوں گی تو وہ جب یہ کرے گی تو ٹرانسپیرنسی اور بہتری اس میں آئے گی. اسی طرح پھر آپ کا جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے اس میں کریکلم. دیکھیں پورے ملک میں آپ بات کرتے ہیں تعلیم کی, آپ بات کرتے ہیں پاکستان کی, لیکن ایک صوبہ الگ پڑھا رہا ہوتا ہے, دوسرا صوبہ الگ کر رہا ہے, تیسرا صوبہ از ٹورڈ ساؤتھ. مطلب ایک بیسک جو بارڈر ہے آپ کا وفاق وہ دے, اور آپ کے صوبے اس کو فالو کرے. کسی نے ایڈ کرنا ہے, مائنس کرنا ہے, سبٹریکٹ کرنا ہے, وہ کرے, لیکن ایک ون سسٹم سنگل تھنگ شوڈ بی انکارپوریٹڈ, اینڈ وہ آپ کو پڑھانی چاہیے. اور جو آپ کو ملک جو ہے ایک آپ کو کریکولم جو ہے اس کو اسی طرح ٹھیک. فالو کیا جائے. پھر اس میں تو دیکھیں آپ کا قرآن خیال یہ ہے کہ بہت آپ امپورٹنٹ آئین کو چیز. بہتر بنانا چاہتے ہیں, اس کے اندر جو سکم ہے ان کو دور کرنا چاہتے ہیں. اب یہ شوکت صاحب کے پاس میں نے سوال لے کے جانا ہے, کیونکہ دیکھیں شوکت میں یوسف ایک زئی خلقہ صاحب صاحب ان کی آخری چیز, پارٹی کا خیال ایک یہ چیز ہے بڑی کہ بڑی آپ آئین کو کیٹیگورکلی اور مکمل بڑی طور پر اسٹرانگلی دفن آئی کر رہے ہیں, بلیو ان آپ آئین کو برباد کر رہے ہیں. نہیں سر, تو میں اگر شوکت صاحب آپ کے ایک پاس چیز ہوں گے, شوکت لیکن صاحب اگر سے آپ پہلے اجازت دیں تو اس سے صاحب پہلے میں چھوٹی سی بریک لے لوں, یہ بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. شوکت صاحب یہ فرمائیے گا سر کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا خیال یہ ہے کہ جو سکم رہ گئے تھے آئین کے اندر, اور ظاہر ہے آئین 1973 میں بنا اور اب اس کو تقریباً 51 سال ہو گئے ہیں, اور اس عرصے کے اندر ظاہر چیزوں کو بدلنا چاہیے. اتنی زیادہ ٹیکنالوجی چینج ہو گئی ہے, تو اگر اس کو ایوالو کیا جا سکتا ہے, اگر بہتر بنایا جا سکتا ہے, بلدیاتی ادارے ٹھیک کیے جا سکتے ہیں, بلدیاتی اداروں کو باقاعدہ امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے, تو حرج کیا ہے؟ تو پاکستان تحریک انصاف کو کیوں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آئین کو دفن کیا جا رہا ہے؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو سر آپ نے بڑا افسردہ کر دیا ہمیں کہ اتنی مؤثر آواز جو ہے وہ آپ نے کہا میرا آخری پروگرام ہے, تو یقیناً بہت دکھ بھی ہو رہا ہے, اس لیے کہ آپ نے ہمیشہ آپ سے اختلاف بھی رہا ہے, آپ کے بہت ساری چیزوں سے جو ہے وہ لوگوں کے اس میں حمایت بھی رہی ہے, لیکن مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ آپ کیوں چھوڑ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ آپ کو بتانا ہوگا کہ آپ کی وجہ سے تو آپ کا ایک نہیں, پروگرام ایسا آج کے تھا کہ شو پہ لوگ رہتے جو ہیں ہے نا نا شوکت دیکھتے صاحب, تھے. یہ میں آپ کو ڈیفینیٹلی بتاؤں گا, اور پرائیویٹلی ڈائریکٹ کنورسیشن ہے ہاں تو میں چاہوں گا بالکل, کہ آپ مجھے یہ پرائیویٹلی فون مجھے کر لیں, میں آپ کو بتا دوں گا. لیکن لوگوں سر کو بس یہ آپ کا میری آپ سے سن کر ریکویسٹ بڑا ہے کہ یہ دکھ پلیٹ ہوگا. فارم ہے, ظاہر ہے نیشنل ٹیلی ویژن ہے, تو آپ صرف موضوع پہ جی رہیں جی جی تو زیادہ اچھا ہے. باقی میں حاضر ہوں, کوئی ایسا ایشو نہیں. جی جی نہیں, بہت شکریہ. ویسے یہ بات آپ کو آخر میں بتانی چاہیے تھی کیونکہ ہمیں بڑا افسردہ کر دیا آپ نے. بہرحال چلے, دیکھیں یہ جو 27ویں آئینی ترمیم لے کر آ رہے ہیں نا, یا تو یہ کہ ان کی ساری شکیں یہ کھول کر رکھ دیتے عوام کے سامنے اور بتا دیتے تھے کہ یہ چیزیں جو ہے یہ عوام کے فائدے میں, کیونکہ جو 26ویں آئینی ترمیم دیکھتے ہیں نا تو وہ عوام کو انصاف نہیں دے رہی ہے. جتنی بھی آپ کی عدالتیں ہیں وہ انصاف دینے میں ناکام رہی ہیں. اب جو 27ویں ترمیم کی یہ بات ہو رہی ہے, جیسے آرٹیکل 8 میں یہ ترمیم لا رہے ہیں. آرٹیکل 8 انسانی بنیادی حقوق ہے, اور آرٹیکل 119 کہتا ہے کہ اگر کوئی انسانی بنیادی حقوق کے خلاف کوئی قانون سازی ہوگی تو کوئی بھی ہائی کورٹ اس کو روک سکتا ہے. تو آپ بنیادی حقوق ہی ختم کر رہے ہیں. 8ویں ترمیم میں اس میں آرٹیکل 8 میں ترمیم کر کے آپ بنیادی حقوق ختم کر رہے ہیں. تو یہ اختیار ہائی کورٹ سے بھی چلا جائے گا. عوام کیا کرے گی؟ اسی طرح جو آرٹیکل 200 ہے کہ جو ججز صاحبان ہیں پہلے سے اتنے برے حال ہیں, بغیر ان کی مرضی کے صدر مملکت جو ہے ان کے ٹرانسفر کر سکتا ہے. اب آپ دیکھیں یہ کون جج ہوگا جو حکومت کے خلاف فیصلہ دے سکے گا؟
तो आप तो हमारा जो अदालती निज़ाम है वो तो पूरी दुनिया के अंदर सबसे लोएस्ट उस पे आ गया है इंसाफ देने में, और अब जो मजीद तरमीम आप करेंगे तो ये तो कोलैप्स कर जाएगा, अवाम किधर जाएगी? ये सबसे बुनियादी चीज है। छोड़े ये बातें कि इधर उधर ये हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। आपने एक निसाब लाना है, आप उसके लिए तरमीम करें। आप कहें कि जी हमने एक निसाब लाने के लिए हम तरमीम करें, आप तो पूरा हुलिया चेंज कर रहे हैं। आप एजुकेशन आप ले रहे हैं, हेल्थ में आप तरामीम लेकर आ रहे हैं, आप सोशल वेलफेयर में आप तरामीम लेकर आ रहे हैं। आप करना क्या चाहते हैं? आप कहते हैं जी हमारे पास पैसे कम पड़ गए, आप अपने खर्चे क्यों नहीं कम करते हैं? आपके पास जो है आप तनख्वाहें आपकी बढ़ती हैं, आपके वज़ीर आज़म हाउस के अखराजात बढ़ते हैं, सदारती माल के अखराजात बढ़ते हैं, आपने तनख्वाहें बढ़ा दी कौमी असम्बली सूबाई उसकी सेनेट की, तो आप अपने अखराजात तो कम नहीं करते, आप सूबों के और मजीद जो सूबों के फंड है उसमें भी आप कटौती करेंगे। पहले ही सूबे रो रहे हैं, 2 सूबे तो बिल्कुल देखा ना दहशतगर्दी के उस पर लगे हुए हैं, यहाँ तो आग लगी हुई है, उनके फंड भी उसमें भी आप कटौती करेंगे। आपने पहले कौन सी कमिटमेंट पूरी की है? जो 100 बिलियन रुपए की जब फाटा का मर्जर हो रहा था, सारे सूबों ने मिलकर बैठ के कहा 100 अरब हम देंगे सालाना, कोई दिया है किसी ने? कब पूछा है उसके बारे में कि क्यों नहीं दे रहे हैं आप? और इसी तरह ये जो चीजें हैं, मेरा नहीं ख्याल है कि जो 26वीं तरमीम में जो चीजें रह गई थी, जो करना चाहते थे, आप 27वीं तरमीम में लाकर बेड़ा गर्क कर देंगे पूरे सिस्टम का, और मेरे ख्याल से आवाम के लिए तो ये अजीमत ही होगा, मुश्किलात तालिया साहब देखिए, जब पाकिस्तान बना था 1947 में, तो 1973 तक हमें कोई आइन पसंद नहीं आया, और 26 साल पाकिस्तान जो है एक आइन की जुस्तजू में लगा रहा, और उस दौरान को आइन बना भी, फिर उस फौरी तौर पर उसको तोड़ भी दिया गया। यानी आप ये समझें कि 1973 तक पाकिस्तान के अंदर कोई मुत्तफिका आइन बन नहीं सका था। फिर 1973 में एक आइन बना, अब 52 साल हो गए, हमें वो आइन पसंद नहीं आ रहा। उसमें से हर साल 1.5 साल के बाद कोई ना कोई ऐसी चीज होती है जो हमें चुभने लगती है और हम उसको ठीक करना शुरू कर देते हैं। ये कब एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान मुत्तफिक हो जाएगा कि ये आइन हो गया है, अब ये 100% फाइनल है, इसके ऊपर हमने अमल दरामद करना है? क्योंकि अमल दरामद का वक्त तो अभी आया ही नहीं, अभी तो हम सिर्फ ड्राफ्ट ही कर रहे हैं, कभी ड्राफ्ट कर रहे हैं, कभी खराब कर रहे हैं, कभी फिर खराब कर रहे हैं, फिर कभी ठीक कर रहे हैं। तो ये वक्त कब आएगा कि ये मुकम्मल हो जाए आइन और सबको इसके ऊपर तसल्ली हो जाए और फिर उसके बाद काम स्टार्ट करें? चौधरी साहब, जब पहली दफा आइन आया था तो वक्त आ गया था, लेकिन आइन एक लिविंग डॉक्यूमेंट है जो ग्रो करेगा, जो इवॉल्व करेगा, जिससे कमियां कोताहियां खत्म की जाएंगी और बेहतर आपको उस चीज के लिए, उस वॉरफेयर के लिए तैयार किया जाएगा जो आज 5th जनरेशन वॉरफेयर आज है। मुझे बताएं, जब आइन बनी थी क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस था? जब आइन बना था तब क्या AI की वॉर्स थी? तब क्या ये हाइड्रो जो वॉर सिस्टम पूरा बन गया, क्या ये था? आइन इज अ डॉक्यूमेंट, इट इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट एंड इट विल इवॉल्व, और हर आने वाले दिन से इवॉल्व करेगा। मैं शौकत साहब की बात सुन के मुझे हैरानगी हुई, इन्होंने शायद जो हमारे पुराने प्रोग्राम्स या मेरे पिछले प्रोग्राम्स देखे नहीं, जिसमें मैंने इसका बड़ा क्लियर बताया कि आपका जो ये 22वीं तरमीम है ये किन चीज़ों को टच कर रही है। आई थिंक इन्होंने सूबों की बात की, तो हम तो शौकत रज़ी साहब जो बात कर रहे हैं हम उसको एड्रेस कर रहे हैं, और वो इस तरह कर रहे हैं कि NFC अवार्ड्स में ये नहीं हो सकता कि आप एक सूबा इस साल उसकी ये पॉपुलेशन है, अगले साल 30% बढ़ जाए तो आप उसको 30% उसका हिसाब दे दो। हम क्या बात करते हैं कि एक लो लेवल, एक लोएस्ट लेवल पे जो लास्ट उन्होंने रिसीव किया है, उनको जो फंड मिला है उससे नीचे नहीं जाएंगे, और वो सूबे जिनको कम पैसे मिल रहे हैं उनके मसले और मसाइल एड्रेस करके उनको हम देखेंगे कि भाई केटर किया जाएगा और उसके मुताबिक दिया जाएगा। इसमें पंजाब का शायद हिस्सा कम हो, लेकिन PP का और जो बलूचिस्तान है उसका हिस्सा बढ़ेगा ही, कम नहीं होगा। दूसरा देखिए, अगर हम जब ये सारी बातें करते हैं तो वाई डू वी लीव GB एंड कश्मीर आउट ऑफ इट? वाई नॉट पुट देम इन डिबेट कि अगर एक पूल बन रहा है तो उसमें NFC उस पूल में GB और कश्मीर का क्यों ना जाए? लेकिन आप ये बात कर रहे हैं कि अपनी तनख्वाहें कम कर दें, ये कर दें, इनको शायद बेसिक कोर प्रॉब्लम ही नहीं पता। इस मुल्क में 24 करोड़ लोग हैं या 50 करोड़ अगर आबादी है, तो इलेक्टेड लोग जो तनख्वाह लेते हैं या इलेक्टेड लोग जो उनको रिप्रेजेंट करते हैं वो सिर्फ 1200 लोग हैं, ओनली 1200 पीपल। क्या वो सिस्टम के साथ जस्ट है? वो नहीं है कि 12 लोग 25 करोड़ लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो हमने कहा कि जब ओरिजिनलिटी, डेवोल्यूशन ऑफ पावर की जब हम बात करेंगे, तो हम जब उनको आइन में डालेंगे तो इंशाल्लाह उससे आपके अवामी नुमाइंदे ज़्यादा होंगे और आपके पास बेहतर एक स्कोप आएगा कि आप उन चीज़ों को एड्रेस कर सकें। फिर आप दूसरी बात मैं बताऊँ कि आपने इन्होंने बात की कि सूबे, देखिए आपका सारा पैसा ले जाता सूबे,
آپ جو جنگ لڑی شروع ہوئی بھی ہے، وار آن ٹیرر ہے، جو آپ کے افواج لڑ رہے ہیں، جو ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں، مجھے بتائیں کہ وہ پیسہ ان کی جنگ کے لیے، چیزوں کے لیے، نیسیسٹی کے لیے ہمارے پاس نہیں ہے، اس لیے کہ صوبوں کو اگر چلا جائے تو آپ نے ایک میکنزم بنانا ہے کہ آپ نے ادھار لے کر ہر دفعہ آگے نہیں چلانا. آپ نے وی ہیو ٹو کم اپ ود فارمولا اور ود سولوشن دیٹ از سسٹینیبل اینڈ دیٹ از سسٹینیبل فار اینی گورنمنٹ، فار اینی کنٹری. تو وہ سسٹینیبلٹی کے اوپر بات ہو رہی ہے، اور یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ چوہے صاحب جس سے انشاءاللہ بہتری آئے گی، کوئی خراب نہیں کوئی چیز ہوئے گی. اور میں ایک چیز بڑے وثوق سے بار بار یہ کہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایک شک بھی اس پورے جو انشاءاللہ جو آئے گا، جب پرسوں لے ہوگا، فرائیڈے کو کل لے ہوگا، تو آپ دیکھیں گے ناٹ ایون اے سنگل تھنگ، اس کے اوپر تنقید برائے تنقید کر سکتے ہیں، لیکن یہ کوئی چیز نہیں کہہ سکتا کہ وہ کہ ایسا کوئی چیز لے کے آگے ہیں جو ہم جمہوریت کو کمزور کر رہا ہے یا پاکستان کو کمزور کر رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہم نے انکارپوریٹ کی ہیں، اور جو ایک ڈاکیومنٹ فائنل شکل لے رہا ہے اور لے گا انشاءاللہ، اس سے جمہوریت مضبوط ہوگی، اس سے ملک مضبوط ہوگا، اس سے ادارے مضبوط ہوں گے، اور آپ اس وارفیئر کے لیے تیار ہو جائیں گے جو اس دہائی میں ہو رہی ہے. اینڈ یو ول بی آن یور اون فیٹ ڈیفینڈنگ یور کنٹری اینڈ پروٹیکٹنگ دا پیپل آف پاکستان. جی بالکل ٹھیک. میں نے بریک لے دی. شوکت صاحب آپ کے پاس سوال چھوڑا ہو کہ دیکھیں آئین کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے یا دو پارٹیز کا نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی بیٹھ کے فیصلہ کر لیں، یہ آپ کا بھی اتنا ہی آئین ہے. تو آپ کیوں نہیں انوالو ہوتے، کیوں نہیں ان سے بات کرتے اور ایک کنسنسس کے ساتھ چیزوں کو تبدیل کرتے تاکہ سب کے لیے ایکسیپٹیبل ہو؟ اب اگر یہ تبدیلیاں ہو جاتی ہیں تو آپ سارے سڑکوں پہ آئیں گے یا پھر آپ احتجاج کریں گے، تو اس تبدیلی کا کیا فائدہ کہ جس سے سب لوگ متفق نہ ہوں؟ تو آپ اتفاق رائے کے اندر شامل کیوں نہیں ہو رہے؟ چھوٹی سی بریک کو، بریک کے بعد دوبارہ ضرورت ہے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. شوکت صاحب دیکھیں یہ آئین کیونکہ سب کا ہے اور آپ کو بھی اپنا حصہ اس کے اندر ضرور ڈالنا چاہیے تھا. آپ یہ ناراض بچے کی طرح سائڈ پہ بیٹھ کے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ گورنمنٹ سے کو خط لکھیں، آپ گورنمنٹ سے ملیں کہ جناب ہمیں ڈیلیبریشن میں شامل کریں، ہم اس کے اندر انپٹ دینا چاہتے ہیں، ہم اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں. ایک صوبے کے اندر آپ کی گورنمنٹ ہے، ظاہر اثر آپ کے صوبے پہ بھی پڑے گا، تو آپ نے کیوں اپنے آپ کو سائڈ لائن کیا ہوگا؟ دیکھیں سائڈ لائن کی بات ہی نہیں ہے. یہ تو پہلے بات تو یہ کہ پارلیمنٹ کی تو کوئی وقت ہی نہیں رہ گئی نہ یہ وقت دے رہے ہیں. اگر یہ وقت دیتے تو ان کو پتہ ہے کہ یعنی اتنا بڑا بل اگر آپ لا رہے ہیں تو چودھری صاحب آپ بڑے انفارم جرنلسٹ ہیں، آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ بل کون بنا رہا ہے، یہ بل کہاں تیار ہو رہا ہے اور اس کے اندر کتنی شکیں ہیں. میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں، یہی بتا دیں کہ اس میں اتنی شکیں ہیں. تو دیکھیں ابھی تک تو جو پارلیمنٹیرین میں آئے گا تو پتہ چل جائے گا. شوکت صاحب ایسے کل گورنمنٹ کیبنٹ میں لے کے آ رہی ہے. دیکھیں وہ تو آئے گا. دیکھیں اس میں دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں. مطلب یہ کہ اس وقت ملک کو کیا ضرورت ہے؟ ملک کو ضرورت ہے ٹیکس ریفارمز. آپ کے انویسٹر تو سارے بھاگ رہے ہیں، آپ اس کے بارے میں تو آپ کو سوچ ہی نہیں رہے. آپ قرضوں پہ قرضے لے رہے ہیں. آپ نے 40-45 ہزار ارب کا قرضہ لے لیا. آپ کہتے ہیں ہم نے معیشت کو ٹھیک کر دی. آپ نے انرجی سیکٹر میں آپ نے کیا کیا ہے؟ لوگ کیوں بھاگ رہے ہیں؟ کیوں آپ کی وہ کم ہوتی جا رہی ہے ایکسپورٹ؟ تو چودھری صاحب اس وقت ضرورت ہے ان چیزوں کی. ہم لوگوں کو اٹریکٹ کریں، لوگوں کو یہاں لے کر آئیں، انویسٹمنٹ کرائیں. ہم کن چیزوں کے اوپر پڑے ہیں؟ دیکھیں جو ملک جس ملک میں عمران خان کے نام سے خوف ہے کہ جی نام پہ پابندی لگ جائے، یہ کوئی بات ہے کہ جی بانی کہیں نام نہ لیں، تو کیا ہوا؟ اس کی پاپولیرٹی اور بھی بڑھ گئی. تو یہ اس طرح کے حکمران ہیں، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کر کیا رہے ہیں اس ملک کے ساتھ. میں تو یہی مجھے تو حیرت ہو رہی ہے. ٹھیک ہے یہ ڈیفینڈ کریں گے، میرے بھائی ہیں، یہ ان کا حق بھی بنتا ہے اپنی حکومت کا، لیکن جو چیز عوام سے چھپائی جا رہی ہو اچانک آپ لا کے اچانک اسی دن یا 2 دن میں آپ منظور بھی کرا لیں گے. بھئی اگر یہ اچھی چیز ہے عوام کے لیے ہے تو عوام کو سامنے لے کر آئیں. اتنے بڑے بڑے اشتہارات آپ چھاپتے ہیں اپنے نام کے، ایک اشتہار اس کا بھی چھاپ دیں، عوام سے اس کی رائے لے لیں کہ جی ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، آپ بتائیں. داریہ صاحب یہ بات درست ہے شوکت صاحب کی کہ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر ڈیلیبریشن ہو رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی CEC کی میٹنگ ہو رہی ہے، وہ اپنے جو سینئر قیادت ہے اس کے سامنے یہ پورا مسودہ رکھ رہے ہیں اور ان سے ووٹ مانگ رہے ہیں، ان سے رائے مانگ رہے ہیں. تو آپ کی پارٹی نے کسی جگہ پہ یہ مسودہ پیش کیا ہے؟ آپ سب کو پتا ہے کہ یہ مسودہ کون تیار کر رہا ہے، کیسے تیار ہو رہا ہے، اس کے اندر کون کون سی چیزیں ہیں؟ آپ بھی اگر اپنی میٹنگ کے اندر CEC کے اندر اس کو لے جاتے تو زیادہ بہتر نہیں تھا، بجائے اس کے کہ گورنمنٹ کے 3-4 لوگ اس کا فیصلہ کر دیں اور آپ سب سے کہیں کہ جی ووٹ دے دیں بس.
نہیں चौधरी साहब, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा कोई, देखिए आपका सबसे पहला फोरम क्या होता है? पार्लियामान। पार्लियामान हमसे, जिस तरह फॉर एग्जांपल मैं अपनी बात करूं, हमारा जो क्लोज नेटवर्क है, हम सब ने बैठ के डेलिब्रेट किया है, चीज़ों के ऊपर बात की है, अपना इनपुट दिया है। उस इनपुट के बाद एक प्राइमरी डॉक्यूमेंट निकला है, जो प्राइमरी डॉक्यूमेंट फाइनल डॉक्यूमेंट नहीं है। वो डॉक्यूमेंट ले किया जाएगा, ले करने के बाद उसको कमेटीज में भेजा जाएगा, जिसमें जॉइंट कमेटीज होंगी, और वो जॉइंट कमेटी कुछ चीज़ें डालेंगी, कुछ निकालेंगी, लेकिन कंसेंसस के साथ हम उसको आगे लेके जाएंगे। ऐसी तो कोई चीज़ नहीं है। देखिए सबसे पहला फोरम ही पार्लियामान है, और ये डिबेट पिछले 10 दिन से या 7-8 दिन से जो शुरू हुई भी है, दिस इज पार्ट ऑफ द डिबेट दैट इज बीइंग डन। अब जिस तरह हम स्पोक्स पर्सन हैं, या जो हमारी जो इनिशियल कैबिनेट के मेंबर्स हैं, दे आर ऑल अवेयर, उसके ऊपर डिलिब्रेशंस हुई हैं, उसके ऊपर बातें हुई हैं, और एंड then a document has come forward with all the consensus and with all the अपना माइंड्स सब ने पुट किया हुआ है। अब जो फाइनल डिलिब्रेशन है और फाइनल डॉक्यूमेंट है, वो आपकी जब जॉइंट इन हाउस जो दोनों सेशंस होंगे, उसके बाद आपका फाइनल डॉक्यूमेंट निकलेगा। तो ऐसी चीजें कहना कि भाई कि कुछ छुप के कर रहे हैं, इसमें ऐसी कोई चीज है नहीं। पहली चीज मैंने पहले कहा कि जिस तरह ये हकीकी रूह जो मसाक़िद जमहूरियत, जिसपे इन्होंने भी साइन किया हुआ था, पीपल्स पार्टी ने भी किया था, और जमातों ने भी किया था, ये उसका ट्रू लेटर और स्पिरिट है। और इसको आपको नजर आएगा कि अगर आप ये दिल पे हाथ रख के जब वो सामने आएगा, कोई ऐसी चीज इनको नहीं मिलेगी जिसमें ये तनकीद करें, लेकिन तनकीद बाय तनकीद इनका एक तरीकाकार है, वो है। लेकिन मुझे अगर ये भी बताएं ना कि आप सिंगल नेशनल करिकुलम के ऊपर बात कर रहे हैं, तो साहब आप गलत कर रहे हैं। मुझे कहें कि भाई कि आप बात कर रहे हैं कि भाई आप क्यों अपनी फौज को एक्ट करना चाहते हैं नई वॉरफेयर के थ्रू, तो वो गलत है। या आप जो एनएफसी में आप एक प्रोपोजिशन आप प्रपोज कर रहे हैं, वो गलत है। या जुडिशियल रिफॉर्म्स की आप बात कर रहे हैं, वो गलत है। मुझे बात है कोर्ट्स की, अगर बात करें हम जुडिशियल रिफॉर्म्स की बात की, आपके टोटल सुप्रीम कोर्ट जो है, सारा दिन अगर हम टीवी में देखते हैं तो क्या चल रहा होता है? आईनी केसेस चल रहे होते हैं। टोटल आपका कितना हिस्सा है आईनी केसेस का? जो परसेंटेज है वो 8% to 9% है। और टाइम कितना कंज्यूम करता है? 24%। इज इट जस्ट टू 22-24 करोड़ लोग जिनके केसेस और चल रहे हैं, या और लोग डायरेक्टली अफेक्टी हैं? आपका 8% का जो काम है वो 24 घंटे अगर ले, तो जब आईनी कोर्ट्स अलग बन जाते हैं तो आपका और पूरा सिस्टम। सर वो सही है, आपकी बात दुरुस्त हो सकती है, लेकिन तारियार साहब देखिए, अगर अदालतों की बात करते हैं ना, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाकायदा 3 मरतबा फैसला जारी किया है कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए। तो अगर आपको अदालतों का इतना ही एहतराम है, इतना ही एहसास है, आप चाहते हैं कि इंसाफ मुकम्मल होना चाहिए और स्पीडी होना चाहिए, तो सबसे पहले तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद करवा दें आप। वो तो करवा नहीं रहे आप। नहीं, बिल्कुल क्यों नहीं करा रहे? देखें, आपका जो जेल मैनुअल है, अब वो मैंने नहीं कराना या हुकूमत ने नहीं कराना, वो सुप्रिटेंडेंट साहब और जेल मैनुअल, देखिए इन्होंने 130 उनके ऊपर कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स नहीं सर नहीं, अगर वो गलत होते हैं अदालत ने फैसला किया। आज भी सुहेल अफरीदी साहब फैसला लेके गए हुए थे, कहते हैं ना हमने मुलाकात नहीं। अदालत से झूठ बोलते हैं। मुझे बात बताएं सर, अदालत से ये झूठ बोलते हैं तो वो कंटेम्प्ट नोटिस आता है आपके सुप्रीटेंडेंट को। अदालत ने फैसला किया ना, जब आपके पास अदालत का फैसला आ गया तो उसे इम्प्लीमेंट होना चाहिए। बात सुने चौधरी साहब, जो आपका जेल सुप्रीटेंडेंट है, उसने उन चीजों को एड्रेस करते करते 25-30 अब खाली नोटिस रह गए हैं। क्योंकि जब वो आके अदालत को इन्फॉर्म करते हैं कि जेल मैनुअल ये कहता है कि जेल मैनुअल में कुछ सीएम केपी के कोई वो नहीं है, ही आइदर हैज टू बी पार्ट ऑफ द फैमिली और ही इज क्या नाम है, एक नॉर्मल बंदा आके मिल रहा है। उस मैनुअल उसको चीज को अंडरस्टैंड नहीं करता। आपको जो तरीकाकार और प्रोसेस है, वो प्रोसेस आप फॉलो करेंगे तो वो जेल काम कराएंगे। वो कैसे रोक सकते हैं? इनकी बहनें मिल रही हैं, इनके और लीडर्स मिल रहे हैं, इनके वकला मिल रहे हैं। तो अगर आप डायरेक्टली एक बंदे की बात करते हैं, 2 बंदों की बात, तो वो जेल मैनुअल के एम्बिट से बाहर नहीं है। वो ही इज बीन फॉलोइंग। उनके लिए खाली इमरान खान की सेफ्टी और सिक्योरिटी नहीं है, तो पूरे जेल के 3000 या 8000 और लोग जो उधर हैं, उन सारों की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है। एंड द प्रोसीजर्स हैव टू बी सेम फॉर ऑल ऑफ देम। हमने ये भुगता हुआ है, देखा हुआ है। और आज देखिए, वो अदालत को, अदालती निज़ाम को बेहतर बनाना चाहते हैं। उस अदालती निज़ाम को जिसके अंदर इंसाफ नहीं मिलता, आम आदमी को इंसाफ नहीं मिलता, आपको इंसाफ नहीं मिलता, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इंसाफ नहीं मिलता, तो अब अगर इंसाफ वाली एक अदालत बनाना चाह रहे हैं और आईनी अदालत भी बनाना चाह रहे हैं जिसके अंदर आइन का तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके, तो आपको क्या एतराज़ है फिर इस पर? देखिए, आपने खुद कहा ना कि जो अदालतें फैसला करती हैं कि जी मुलाकात की इजाज़त दी जाए और ये नहीं दे रही। आप अंदाजा करें अदालतें कितनी कमजोर पड़ गई हैं। जो छोटे मोटे दांत रह गए हैं ना, वो दांत भी अब निकल जाएंगे 27वें आईनी तरमीम के बाद। सारे पावर जो है सुप्रीम कोर्ट के, वो आईनी बेंच को शिफ्ट हो जाएंगे। अब आप देखें ना, 13 जजेस ने जो रिजर्व सीट्स का फैसला किया था,
وہ جب 26ویں ترمیم آئی اور آئینی بینچ بنا آئینی، تو وہ اس 5 ججوں نے اس 13 ججوں کے فیصلے کو مسترد کر دیا۔ یہ دیکھیں اب ساری چیزیں جو ہے نا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آئینی بینچ کو اختیارات دیے جا رہے ہیں، اب اس کے لیے کیا طریقہ کار بنائیں گے، اس کے تقرری کے آئینی ججز کون ہوں گے، کس طرح ہوں گے، باہر سے لیں گے، نئے لیں گے، پرانے لیں گے، یہ تو بہت سارے کوشچن آئیں گے ابھی۔ تو یہ تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ جو ہمارا عدالتی سسٹم ہے پہلے سے ہی وہ کافی گرا ہوا ہے، اب مزید اس میں گراوٹ لانے کی کوشش ہو رہی ہے، عوام رول جائے گی، عوام کو پہلے سے انصاف نہیں مل رہا ہے اور یہ راستے روک رہے ہیں ان کے۔ تو میرے یہ خیال ہے ذاتی طور پہ کہ ان کو چاہیے کہ یہ اس طرح کی چیزیں نہ چھڑیں اس ملک میں۔ یہ آج حکومت میں ہیں، کل نہیں ہوں گے، پھر یہ زیادہ کرپشن کے کیسز تو ان پہ آنے والے ہیں نا، یہی بھگتتے رہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی ان پہ دعویٰ کرتی تھی، یہ پیپلز پارٹی پہ دعویٰ کرتے تھے، ساری زندگی اسی میں گزر گئی۔ بس یہ شوکت صاحب یہی المیہ ہے اس ملک کا کہ ایک حکومت دوسروں کے لیے گڑھا کھودتی ہے اور پھر خود اسی گڑھے کے اندر دفن ہو جاتی ہے اور پھر اندر بیٹھ کے چیخو پکار کرتی رہتی ہے۔ کچھ غلطیاں آپ نے کی ہیں، آج آپ گڑھے میں ہیں، کچھ غلطیاں یہ کرتے رہے ہیں، یہ گڑھوں کے اندر رہے ہیں، گڑھوں سے نکلتے رہے ہیں، اب یہ دوبارہ غلطی کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس گڑھے یہ کب گریں گے اور کب یہاں سے نکلیں گے۔ میں دونوں مہمانوں کا شکر گزار ہوں۔ ساتھ یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے اور بریک کے بعد جمیل احمد خان صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، سفیر تھے سابق، اور ہم استنبول کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے ان کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ پروگرام کے اس حصے میں جمیل احمد خان صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، سابق سفیر ہیں۔ جمیل صاحب یہ فرمائیے کہ استنبول کے جو مذاکرات ہیں اس کے اندر سے کچھ چیزیں نکل رہی ہیں اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ معاہدہ اب ہو ہی جائے گا، کیونکہ بالکل ٹاپ کی لیڈرشپ جو ہے نا، انٹیلیجنس لیڈرشپ اس وقت بیٹھی ہوئی ہے، اور پہلے استنبول یعنی ترکیہ کی انتظامیہ نے ایک فریق سے بات کی، پھر دوسرے فریق سے بات کی، پھر دونوں کو آمنے سامنے بٹھایا، اور ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایسا فریم ورک بن جائے گا جس میں مانیٹرنگ ہو سکے کہ کس نے کیا غلطی کی ہے، کیا گڑبڑ ہوئی، تو اس سے معاملات سیٹل ہو جائیں گے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں کچھ دراز یا کچھ گڑبڑ رہے گی درمیان میں؟ یہ اتنے زیادہ گہرے قسم کے مسائل پیدا ہو گئے ہیں کہ یہ اس وقت جو راؤنڈ چل رہا ہے ہمارا مذاکرات کا ترکیے میں، اور اس میں ترکیے جو ہے بہت زیادہ اس میں اپنے جتنی بھی اس کی انفلوئنس ہے اس کو استعمال کر رہا ہے، قطر بھی اسی طرح کر رہا ہے، لیکن جو اصل ہمارا معاملہ ہے وہ وقتی طور پر تو محسوس ہوتا ہے کہ شاید وہ راضی ہو جائیں، لیکن کیونکہ وہ اتنے زیادہ اپنے حالات کے خود افغان طالبان اپنے حالات کے خود اتنے قیدی بن چکے ہیں کہ انہیں اس سے جان چھڑانا مشکل ہو جائے گی۔ وہ کیسے؟ وہ کہتے ہیں کہ جی ہماری میزبانی اس طرف والے طالبان نے کی، یعنی جو آج ٹی ٹی پی ہے اس نے کی، جب ہم مصیبت میں تھے، جب یو ایس ایس کے خلاف مزاحمت ہو رہی تھی، یا جب ہم کولیجن فورسز کے خلاف یعنی کہ نیٹو فورسز کے خلاف مزاحمت کر رہے تھے، تو اب ہم اپنی روایت پختون ولی کی روایت جو ہے اس کو ہم کیسے چھوڑ دیں؟ نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ ان کی اب اتنی زیادہ تانے بانے بندیے گئے ہیں آپس میں قربتوں کے، جو کہ پچھلے کئی دہائیوں سے جب وہ ایک ساتھ لڑتے رہے تو قربتیں ان کی جاری ہیں، اور وہ کامریڈ شپ جاری ہے، کیونکہ جنگی حالات میں جو کامریڈ شپ ہوتی ہے اس کو ختم کرنا یا اس سے اجتناب کرنا مشکل۔ لیکن ساتھ میں یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ طالبان سے ہمارے جو تعلقات رہے کسی زمانے میں، وہ بھی کافی اس طرح رہے کہ وہ اس کا احسان اس وقت مانتے تھے۔ اب بھی اگر اکیلے ملتے ہیں، تنہائی میں ملتے ہیں تو مانتے ہیں، لیکن مجموعی طور پر وہ ایک انہوں نے پوزیشن لے لی ہے، اور اس میں جو ایکسٹرنل فورسز جو ہم ذکر کرتے رہے ہیں، انڈیا کی بھی اس میں بڑی کوشش ہے، مختلف حربے استعمال کر کے، یعنی انٹیلیجنس حربے اختیار کر کے، اور مختلف سوشل پلیٹ فارم استعمال کر کے، کہ وہ جو پولوشن ہے افغانستان کے لوگوں میں، جو ان کے ذہن کو پولوٹ کیا جا رہا ہے، پوائزن کیا جا رہا ہے، اور طالبان کے ذہنوں کو بھی، تو اس سے اتنے زیادہ لیئر بائی لیئر حالات پیدا ہو گئے ہیں کہ اس کو ذرا آسانی سے ختم ہونا مشکل ہوگا، کیونکہ ہماری تو ایک ہی بات ہے نا، اگر اس کو وہ آج کر دیتے ہیں
अगले साल तक उसको जारी रखते हैं तो अगले साल तक ये रूस बरकरार रहेगा कि आप अपनी सरहदों अच्छा जमील साहब ये फरमाइएगा, एक जो फैसला हो रहा है वो ये कि मॉनिटरिंग मैकेनिज्म बनाया जाएगा, ये मॉनिटरिंग मैकेनिज्म किस टाइप का होगा कि जिससे मिसाइल को हल किया जा सके या फिर दहशतगर्दी को रोका जा सके, और इसको ज़ाहिर चलाएगा कौन, इसके ऊपर नजर कौन रखेगा? जी, इसमें दोनों मीडिएटर ने इस मामले में इंदिया दिया है कि वो भी इसमें शामिल होंगे, और तुर्की को इसमें बहुत बड़ा तजर्बा है, क्योंकि वो उनके साथ जब सीरिया से इसी तरह दरअंदाजी होती थी KPP के, तो जब सीरिया से उनकी नेगोशिएशन हुई तो उन्हें एक पूरा फ्रेमवर्क बनाया उन्होंने। उस फ्रेमवर्क में उन्होंने मॉनिटरिंग, वेरीफाइबल मॉनिटरिंग सिस्टम के क्या एक्शन लिया है, जैसे KPP के हवाले से सीरियन, और अब पाकिस्तान की भी यही डिमांड है कि आप अगर उनको रोकते हैं या आप एक्शन लेते हैं, यानी कि अफगान तालिबान, तो वो वेरीफाइबल होगा और प्रूफ के साथ होगा कि आपने एक्शन लिया है, और साथ में हमारे पास फिर इसका मतलब है कि वहां से दरअंदाजी नहीं होगी, वहां से दहशतगर्द नहीं आएंगे, और आप जो उनको दहशतगर्दों को वहां उनकी आप जारी कर रहे हैं वो नहीं करेंगे। तो उसको कैसे किया जाएगा वेरीफाई? उसमें तुर्की शामिल होगा, उसमें कतर शामिल होगा, जो इंडिया दिया गया पहले भी, और अब उस पर ज्यादा बात हो रही है आज और कल जो 2 दिन ये मुज़ाकरात चलेंगे। और इसमें क्योंकि दोनों साइड के चीफ इसमें बैठे हुए हैं, पहले तो मसवदा एक्सचेंज हो रहा था, आज भी हुआ, अब आमने सामने बैठ गए हैं, तो एक दीद की जो एक होती है लिहाज, वो भी उसमें शामिल हो गया, और दोनों तरफ से बहुत ज्यादा इस पे काम भी हुआ है। और हमारे जहन में ये होना चाहिए कि इस वक्त पूरी जो तुर्की का सबसे बड़ा, और बाकी भी जो 8 ममालिक हैं गजा के हवाले से, उनकी तमाम तर कोशिश ये है कि किसी और तरफ तवज्जो ना जाए, गजा के मामले को हल कर लिया जाए, ऐसा ना हो कि पाकिस्तान इसमें जवेद साहब मसला ये है कि जो तालिबान है वो बेसिकली तहरीरी मुआहदे से अवॉइड कर रहे हैं, और पाकिस्तान की सिर्फ एक ही डिमांड है कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी और उसकी आप तहरीरी जमानत देंगे। तो अब आपका ख्याल ये है कि तहरीरी जमानत जो मिल जाएगी उनकी तरफ से, तालिबान की तरफ से, और फिर वो उस बात पे कायम भी रहेंगे? जी, तहरीरी जवाब जिस तरह हम चाहते हैं उन अल्फाज में तो मिलना शायद मुश्किल होगा, और उसकी मैं वजह भी बता देता हूँ, लेकिन डिप्लोमेटिक अल्फाज में वो मिल सकते हैं उनकी तहरीरी, क्योंकि लास्ट टाइम भी इसी पर बात टूट गई थी कि वो कहते थे कि जुबानी तो राजी हो जाते थे, लेकिन जब वो काबुल से बात करते थे अपने काबरीन से, तो उनको वहां से जो भी सिग्नल मिलता था उसके मुताबिक वो तहरीरी तौर पर रजामंद नहीं होता। उसकी वजह बता देता हूं मैं। वजह यह है कि वो जब से पावर में आई हैं 2021 से लेके अगस्त 21 से लेके अब तक मुतअद्दिद बार वो कह चुके हैं तालिबान कि हमारी सरजमीन पे किसी किस्म का कोई दहशतगर्द ग्रुप नहीं और हम उनको इजाजत नहीं देंगे। ये उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा को भी बताया है, ये वो दुनिया को बयान देते हैं। ये ट्राईलैटरल, क्वाड्रीलैटरल, मल्टीलैटरल जो मीटिंगें होती रही हैं इससे कबल, उसमें तमाम में उन्होंने ये बताया है। तो इस लिहाज से अगर वो तहरीरी तौर पर देते हैं कि हाँ हमारे पास दहशतगर्द हमारी सरजमीन पर हैं, तो ऐसी सूरत में तो उनका तमाम वो पहले वाले स्टेटमेंट वो झूठे साबित होंगे। इससे इसलिए इज्तनाब कर रहे थे, लेकिन अब महसूस ये होता है कि अल्फाज के हेर फेर के बाद कुछ वो तहरीरी तौर पर देने का उनका अंदाजा हो गया है कि वो दे देंगे। लेकिन असल चीज जो आपने इससे कबल बात की कि वो जो वेरीफाइबल मैकेनिज्म है उसको तालिबान का, वो कोऑर्डिनेट के साथ के किस जगह किस मकान में क्या इन्होंने एक्शन लिया, क्योंकि पाकिस्तान भी उसको मॉनिटर कर रहा है ना। आज भी पाकिस्तान ने कुछ प्रोजेक्टाइल्स फायर किए हैं उन जगहों पर जहां के दहशतगर्दों का ठिकाना था, जो टीटीपी का ठिकाना था। आज की बात है ये। तो उस लिहाज से देखा जाए तो हमारे पास उसकी तफसीलात, हमारे पास उसकी इंटेलिजेंस, और इसीलिए हमारा इंटेलिजेंस चीफ भी उधर मौजूद है जिसके पास सारे सबूत दस्तावेजात हैं, जिसको कि जुटलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा या जिससे पहलू तही करना अब एक सवाल ये भी पैदा होता है जमील साहब कि तालिबान की गारंटी कौन देगा, इनका गारंटर कौन होगा? क्योंकि कोई दुनिया का मुल्क ऐसा नहीं है जो इनकी गारंटी देने के लिए तैयार हो। सिर्फ 2 मुल्क हैं सारे, तुर्किया वहां पे क्योंकि बहुत ज्यादा प्रोजेक्ट कर रहे हैं, और तुर्की की कंपनी जो है वो, लेकिन वो ज़ाहिर गारंटी देने की पोजीशन में वो भी नहीं है, क्योंकि ना तो अफगानिस्तान के पैसे
جو ہیں یا فارن ایکسچینج جو ہے وہ ترکیہ کے پاس ہے کہ وہ اس کو ہولڈ کر سکتا ہے یا وہاں پہ اور کوئی ان کے سٹیکس ہوں جو ترکیہ کے پاس ہوں وہ بھی نہیں ہے. قطر جو ہے اس پہ زیادہ سے زیادہ ان کا ایک دفتر ہے طالبان کا, اور وہ اگر دفتر بند بھی ہو جائے تو طالبان کو وہ خاص نقصان نہیں ہوتا. تو گارنٹی کون دے گا کہ اس معاہدے کے اوپر طالبان ہر صورت عمل درآمد کریں گے؟ طالبان اور طالبان کے عوام کا, افغان کے ہندوستان کے عوام کے اس وقت خیرخواہ بڑے تھوڑے رہ گئے ہیں. اس میں ترکیے پاکستان اور قطر سب سے سر فہرست ہے. ان کے عوام کی میں بات کر رہا ہوں. ہمیں تو ان کے عوام سے تو کوئی پرابلم نہیں ہے نا, بلکہ ہم تو ان کے عوام کی بھلائی کی, ابھی کوئی 2.5-3 ہفتے پہلے کی بات ہے کہ ہمارے پرماننٹ ریپرزینٹیٹو ایمبیسڈر افتخار نے سیکورٹی کونسل میں کھڑے ہو کے افغانستان کی اسٹیبلائزیشن کی بات کی, ان کی امداد کی بات کی. تو ہم تو ویسے بھی اور خارجی طور پر ہم افغانستان کے لیے ہمیشہ بات کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے اگر وہ ترکیے جو کہ سب سے پہلے طالبان کے ٹیک اوور کرنے کے بعد اپنے تقریباً 150 سے 200 فوجی لے کے وہاں اپنے مشن میں پہنچ گئے تھے اور انہوں نے مدد شروع کر دی تھی. اسی طرح قطر دامے درہمے سخنے ہر قسم کی مدد کرتا ہے اس کی طالبان کی, اور طالبان کا ان کے لیے بڑا نرم گوشہ ہے. اور ان کے لیے بھی ہماری بھی پرابلم یہ ہے کہ طالبان سمجھ لیں یا افغانستان پاکستان میں 17 ایسے ٹرائب ہیں جو کہ دونوں طرف آباد ہیں, اور اس کی وجہ سے ہمارے لیے مشکلات پیدا ہو جاتی ہے کراس بارڈر کی. اور کراس بارڈر کی اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے طالبان بھی آتے رہتے ہیں. اور کیونکہ افغان طالبان کا نرم گوشہ ہے ٹی ٹی پی کی طرف, تو وہ ٹی ٹی پی کو روکنے کی حیثیت میں نہیں ہے مورلی, اور رہا ایڈمنسٹریٹیولی وہ پس پردہ ہم سے شیئر کر لیتے ہیں, ہماری ٹیم سے شیئر کر لیتے ہیں, آپ سے علیحدگی میں بات کرتے ہیں تو شیئر کر لیتے ہیں کہ جی آپ ان کو نیوٹرلائز کر دیں, لیکن ہوائی جہاز استعمال نہ کریں کیونکہ اس میں ہماری عزیمت ہوتی ہے اور سکی ہوتی ہے. جی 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 جمیل صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. خاصت پروگرام کا وقت ہو گیا, ہمارا بھی پروگرام تھا, آخری انٹریکشن تھا آپ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میرا سابق ادارہ ہے ایکسپریس, میں ان کے تمام کارکنوں کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. ان سب کے لیے بھی میری دعائیں ہیں کہ آپ سب کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے, آپ کے لیے ترقی کے دروازے کھولتا رہے. اور یہ ادارہ جس کے اندر میں نے 19.5 سال کام کیا ہے, میں اس کی ترقی بھی چاہتا ہوں, اور میری دعا ہے کہ یہ پاکستان کا نمبر 1 چینل بنے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.